अस्सलाम वालेकुम DJI साहब, कैसे हैं आप? जनाब अली, आपने कहा था कि दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, इतनी जल्दी पढ़ के आप DJI भी बन गए। मैं तो हैरान हो गया हूँ देख के आज। आपके वाले साहब का नाम है महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन, जो कि डिक्लेयर टेररिस्ट थे, और UNO की वेबसाइट के ऊपर उनका नाम दर्ज है, और उनके बाकायदा ट्रायल होते रहे हैं। और परवेज़ हूद भाई ने कहा है कि आपके वाले साहब का कहना था कि मेरे पास जिन है और मैं जिनों से बिजली पैदा करूँगा, क्योंकि ये आग के बने होते हैं। आपकी तरबियत इस घर में हुई है और आप कौम से खिताब कर रहे हैं और गालियां दे रहे हैं, और कौम को कह रहे हैं कि तुम्हारा लीडर मरियम नवाज है, तुम्हारी लीडर बिलावल है, ये हमारे लीडर हैं आने वाले। ये आप बता रहे हैं क्योंकि आपकी तो परवरिश की है, क्या नाम है, महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन साहब ने, जो कि साइकोपैथ आदमी था। आप कितने साइकोपैथ हैं वो जब आप बोलते हैं तो दुनिया देख लेती है। ठीक है, हम पहाड़ों से उतरे लोग नहीं हैं, हम जहन रखते हैं, हम सोच रखते हैं, क्योंकि हमने आपको प्यार दिया। और जिसको प्यार दिया हो ना, जब वो दगा करता है ना, तो सबसे ज़्यादा नफरत भी उससे होती है। आप छुपते हैं फौज के पीछे, आप लोग बाहर से कनेक्टेड हैं, आप लोग पाकिस्तानी नहीं हैं, आप लोग बाहर के मफादात के लिए काम कर रहे हैं। आप जब हमारे जवानों के सामने खड़े होते हैं, उनको कहते हैं तुम अल्लाह की जंग लड़ रहे हो। जब आप ट्रंप के सामने जाते हैं तो ट्रंप कहता है दे आर किसिंग माई एस, कि आपको जो चाहिए हम ला के देंगे। अल्लाह को भी धोखा दे रहे हो, कौम को भी धोखा दे रहे हो, किस लिए? कुछ शर्म करो। तुम तो इतने गिर गए हो कि तुम्हें अब समझ ही नहीं आ रही कि हमने क्या करना है आगे। तुम्हारे तुम्हारे सारे प्लान्स नाकाम हो चुके हैं। तो लिहाजा अपने आप को फ़ौज के पीछे मत छुपाओ। मेरा मशवरा आपको ये है कि आप अपने आप को फ़ौज के पीछे मत छुपाओ, क्योंकि जब हम फ़ौज का नाम सुनते हैं ना, तो हमारे जहन में हमारी एयर फोर्स आती है, हमारे जहन में हमारे नेवल ऑफिसर्स आते हैं, हमारे जहन में हमारी रेंजर्स आती हैं, बॉर्डर पे खड़ा फ़ौजी नज़र आता है हमें। हमें तुम लोग नज़र नहीं आते, हमें जनरल्स नज़र नहीं आते, ये चवनियाँ ठनियाँ लटका के जो सीनों पे खड़े हैं, एक दूसरे को खुद ही मेडल पहनाते रहते हो। जिस तरह सहाफ़ी एक जगह बैठा हुआ तो सीनियर सहाफ़ी अगले प्रोग्राम में जाता तो उसी को कह रहा था यार तू मैंने तजिया निकाल लिखते, मैं तुम सीनियर सहाफ़ी लिख देना। उससे अगले प्रोग्राम में जाता है, उसी को कह रहे होते हैं आपस में बैठे हुए, यार तू इस तरह कर, मुझे अब दफ़ाई तजिया निगार लिख दे, तो मैं तुझे अब सीनियर सहाफ़ी लिख देता हूँ। इस तरह के तो डेजिग्नेशन हैं। इस तरह तो डेजिग्नेशन आप बांट रहे हैं फ़ौज में, जैसे हमारे सहाफ़ी बांटते हैं। जिस तरह पाकिस्तान का ये गलीज़ तरीन तबका हमारे सहाफ़ी बांटते हैं, ये गंदे तरीन घरों के लोग अंदरून लाहौर के, 90% पाकिस्तान के सहाफ़ी जो है ना, ये अंदरून लाहौर के हैं। 90%। ਵੱਡੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਪੁੱਤਰ ਕੰਜਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ नहीं बैठी ਦਾ, या कंजरां ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ नहीं बैठी ਦਾ। अल्लाह की शान देखें, ये मंसूर अली ख़ान शाम को महफिल लगा के बैठा होता पीक टाइम पे TV पे। इसकी आप बैकग्राउंड चेक करें तो ये उसी महल्ले का, गवाल मंडी टू हीरा मंडी लाइन। आप कामरान शाहिद को देखें, वो भी कंजरां दा मुंडा, डिक्लेयर कंजरां दा मुंडा। वो शाम को बैठा होता है, ठट्ठे लगा रहा है, हंस रहा है, क्या मार रहा है, साफ कह रहा है वाम जाए भाड़ में। उसके प्रोग्राम में उसने खुद कहा वाम जाए भाड़ में। ये एलीट का शो है। हु इज़ एलीट? हु इज़ एलीट? Swipe your wife, you are elite. Drinks, no moral values, you are elite. मेरा जिस्म मेरी मर्जी, उसी मेरा जिस्म मेरी मर्जी में मंसूर अली खान पहुंचा है अपनी बीवी लेके, और गंदे बैनर लड़कियों ने उसके इर्द गिर्द उठाए हुए हैं। दिस इज एलीट। सो मैं पंजाबियों को बार बार मुखातिब हूँ कि पंजाबियों, खुदा का खौफ करो और गैरत खाओ। आपके बाओ अजदाद ट्रेनों में कट कट के आए थे, लुट पुट के आए थे। तीसरी नस्ल हो आप पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। इनको समझो। अंदरून लाहौर के जो कंजरों की इस्टेब्लिशमेंट है ना, ज़ियाउल हक ने जिस हीरा मंडी को ख़त्म करके कोठियों में कन्वर्ट किया था, नवाज शरीफ ने कोठियों से लेकर उनके बच्चों को इदारों में लगवाया। ये जनरल फैसल नसीर की वालदा, उसके बारे में कहते हैं कि उसकी पढ़ी हुई किताब या उसकी पढ़ी हुई जो उसका लिखा हुआ था, वो पढ़ते वक्त मर्द भी शर्मा जाते थे। उसका बेटा ही जनरल फैसल नसीर, जिसको डर्टी हैरी कहा जाता है। अब इस तरह की आंटियों के बच्चे ही यहाँ तक पहुँचे हैं। ये DGI SPR, ये महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन, ये आसिम मुनीर का जो बाप है, मुनीर चौहान इसका नाम था। ये शेरवानी और साइकिल पहन के पे शेरवानी पहन के साइकिल के ऊपर ही स्कूल टीचर था। इसका
اسی کلاس کا لڑکا ادھر نیو یارک میں ایک دوست رہتے ہیں میرے، جب یہ عاصم منیر چیف بنا تو اس نے کہا یہ تو چوہان صاحب کا بیٹا ہے، یہ اب اپنے کو سید کہتا ہے، اس کا ڈی این اے کروائیں عاصم منیر کا، ڈی این اے کا ایک کوڈ ہوتا ہے سیدوں کا، اگر وہ میچ کر گیا تو ہم مان جائیں گے یہ سید ہے، سیدوں کا ڈی این اے کا ایک کوڈ ہوتا ہے، ذرا میچ کروائیں اس کا سید زادے کا، جو کہتا ہے تم اللہ کی جنگ لڑ رہے ہو۔ اب آ کے وہاں میں اس لیے نہیں تقریر کر سکتا، کھل کے بات اس لیے نہیں کر سکتا، ہم 2 منٹ میں پوسٹ مارٹم کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ بہت نیچے رہ گئے ہیں جرنلز، یو آر ویری ڈاؤن، ہم قوم بہت اوپر نکل گئی ہے، عمران خان ان کو لے گیا اوپر بہت زیادہ، اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہم نے ڈیل کیسے کرنا ہے۔ آپ نے کہا سیاست ختم ہو چکی ہے، آپ نے یہی کہا نا سیاست ختم ہو چکی ہے، چلو سیاست ختم کر دی، آپ نے تو ہماری سیاست ہی ختم کر دی، پارٹی توڑ دی، لیڈر اندر کر دیا، بلہ چھین لیا، آلو بینگن ہمیں پکڑا دیے کہ ڈھونڈ ڈھونڈ کے مورے لگا دو۔ آپ سوچو اس قوم نے آلو بینگن آپ کے پچھواڑے میں دے دیے، انہوں نے پھر اس کو جیل میں بیٹھے کو جتا دیا، صرف 17 سیٹوں والوں کو ترلے کر کے لائے، یہ جنسی درندہ شہباز شریف جو ہے، اور یہ کیا نام ہے اس کا، جو اس کو لے کے آ رہے تھے NSA نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ندیم انجم، یہ جنسی درندے جو چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ جو ریپ کرتے ہیں، پاکستانی فوج، میں تمہیں بتا رہا ہوں، پاکستان کے صوبے داروں، سپاہیوں، تمہارا جنرل تمہاری مرضی سے نہیں لگتا، جب تمہارے جنرل نے لگنا ہوتا ہے وہ باہر لائن سیٹ کر کے آتا ہے، اور تم اس کی کال کے اوپر جان دے دیتے اور سمجھتے ہم اللہ کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اپنی اسکروٹنی کرو، اپنا احتساب کرو۔ پولیٹیکل پارٹیز کا جب لیڈر کوئی منشور دیتا ہے تو لوگ اس کے منشور کے اوپر، اس کی آئیڈیالوجی کے اوپر، اس کے پیچھے چلتے ہیں، چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے مولانا فضل الرحمان ہو، مگر ایک پولیٹیکل پارٹی کا کوئی منشور ہوتا ہے جس کی وجہ سے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، ایک آئیڈیالوجی ہوتی ہے۔ مجھے بتاؤ آپ کی لیڈرشپ کہاں پہ رہ گئی ہے؟ آپ لوگوں کے جو آفیسرز سے کام لیے جا رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں کیمرے لگانے سے، ان کو بیگ پکڑائے جا رہے ہیں، تنخواہوں کے علاوہ ان کو بیگ پکڑائے جا رہے ہیں، کرنلز کو، بریگیڈیئرز کو، کہ ہمارے لیے کام کرو۔ آرمی کے اندر ایک مافیا کام کر رہا ہے جو بیگز پکڑا رہا ہے ہمارے لیے کام کرو، اور ندیم انجم مریم نواز کے پاس بیٹھا ہوا ہے۔ ارشد شریف کو مروانے والا یہ ندیم انجم تھا باجوہ کے ساتھ، اس کی لاش کے آنے پہ یہ پریس کانفرنس کر رہا تھا جنرل بابر کے ساتھ بیٹھ کے، اور اب یہ مریم کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے ہر وقت۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا سر مانگا گیا تھا رجیم چینج کے لیے، سب سے پہلے ارشد شریف کا سر مانگا تھا نواز شریف نے اور مریم نواز نے، اور ندیم انجم نے وہ سر دیا تھا۔ انڈیا نے ہمارے ملک میں مسجدیں شہید کی ہیں بم مار کے، میزائل مار کے، کتنے مندر شہید کیے ہیں، کتنے مندر تباہ کیے ہیں آپ نے؟ انہوں نے ہماری مسجدیں شہید کی ہیں پاکستان کے اندر۔ پاکستان اس لیے تو نہیں بنا تھا کہ ہمارے مندروں کو، ہماری مسجدوں کو آگ لگا دی جائے، یا ان پہ بم گرائے جائیں اور ہماری قرآن شہید کر دیے جائیں۔ آپ نے انڈیا کے کتنے مندر تباہ کیے ہیں مجھے بتائیں ذرا اس جنگ کے اندر؟ یہ باتیں ہمارے دلوں پہ لکھی ہوئی ہیں، اس کا جواب آپ لوگوں نے دینا ہے جرنیلو۔ یہ دشمن کا بیٹا جو پڑھ کے DGI SPR بن گیا ہے، ایک ڈکلیئر ٹیررسٹ کا بیٹا، اٹ از ویری سیریس میٹر فار پاکستان آرمی، تھنک اباؤٹ اٹ۔ سیاست